कलेक्टर साले सेरी सिरोली ज़फ़रान Sonaro, diga. Nada, mas também local só dá مشاية بالمور بار مرة. يعني بار مولا أصلي عام ربع. إنجي بيع خوردو ولا أصل مزة ولا نية سندري عام. سندري عام. سندري عام استمام كذا. سندري استمام. بس هذا ما लंगड़ा एक माया लंगड़ा तो मार हाँ लंगड़ा कलो माया लंगड़ा और याद है ना हाँ रिक्शा से याद कर रहा है हाँ ज़फ़रानी है सर जी ज़फ़रान अनवर रसूल नीलम कोला ये नहीं तो पूरा पंजाब आगा एक बाग बाग से कोई तरह गुलाब खान هنا بس من الماركت وخان من جيش نما يعني الناس الفلوس زي كمان हाँ ना पंजाब आगा एक बाग नहीं सेवर है सर नाम क्या इसका मुखत हाँ सेवर है يا شفتالور يا يعني قلت لي نظرة امشي لا تمام مش مختلفة تمام مختلفة يا قامنية اوه شو بس وين قسمه لا دميجي कुदरती खुदा अच्छा ये नहीं आम कलो शीरी एक शीरी नाम हो ना फरमाई हाँ एक शीरी आम यानी गुटली न दरा लेकिन एक शीरी ना शाद फरमाई फरमाई फरमानी शीरीन फरमानी फरमाई नून निकाया हाँ यहाँ अंदर है यार स्टोर वो फरमानी यही से छोटी है करवाऊंगा मैंने हमारा पर्सनल वो ये अपने बाग में सारा चाटी वाला आम है हमारे पास दिराज लंबा हाँ सुपर माल है सुपर माल जो होता है ना सिंदरी का हमारे पास बाग खड़े हैं अभी है ना तो वो थोड़ा महंगे पड़ रहे हैं तो इसलिए उसकी वजह से ना मैंने बुला कर किसी दोस्त मोस्त को जो होते हैं शेरशाह में बड़े गोदाम वाले अफसरों को भेजते हैं गिफ्ट वगैरह उसके लिए चाहिए हो तो मेरे को बताना मिला भाई ये वाले तो तुम्हारे को पता है ये ना कदर फरमा चलिए هنا دخل كلام نوم شديد يعني شنو قصصته مي كاسي هنا بس توتا ليه قصتك ولا ما هذا شيء فوتليا يا مي كاسي انغوري كتاش ده درو يعني نايش كتاش ستور مرکز में बजीद मार्केट में है नफस वजन इसका مرکز आन कम يعني लोकल सौदा مش बखल में ثاني इसी है फ्रूट आम के बागों के बीच में वो होता है अच्छी मजबूत है
چیه این چی موقع؟ फ्रूट है ये یعنی تو لسوڑا ہے ये खाली वीडियो है इसमें वॉच कर रहे हो مثال یا آم کے باغوں میں آم ادھر वो क्या है وہ لسوڑا ہے ये लसोड़ा یعنی دا چار یعنی چیز ٹھیک ہے गिरे फ्रूट گرے فروٹ ہے نیمبو लेम्बू यही ہاں वाह खाई यार بڑا نیمبو ہے देखिए कैसा नाम है सर लोडू है अभी लड्डू सर चढ़ गई है नन्ना नन्ना आवा बैंगन पाली मस्तरी गुलाब يعني يا ما استشهد بيش الدينار से الدينار شهد صدام من اللي حكم نمنيش اشتا نمنيش بس كذا كنا يمشي انت قول अगर तस्ती को खूब आम बाशद ना बस फर्स्ट सेकंड थर्ड प्राइज मिलाओ मुश्किल اها हाँ बस अगर कस बाप शिबाश और पैसा मिलाओ मुश्किल अच्छा انت بس جاج كيا 5 लाख 6 लाख रुपए इनाम मिलाओ اوه انت بس كذا جاج مجدر دي كنا كي हाँ سلمان ينام لمبويا بركات وهي خزان بونن دي يا ما اجي ما زردو سندار ये चाहिए यार मके ये चाहिए मके वो انا اشترنا ميوه بسامة يورا سخت مزبوطة ये सिंदड़ी हां مونزي گرفتنی يا سرجي مو جفتني استوام شو kayak ama kayak işte